बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। शौहर मोहब्बत करने वाला हो तो बीवी हर मुश्किल का मुकाबला कर सकती है। मैं भी आतिफ से मोहब्बत करती थी, इसीलिए उनकी बेरोज़गारी के बाद मैंने ज़्यादा मेहनत करना शुरू कर दी। पहले मैं घर में छोटे मोटे काम कर लिया करती थी, लेकिन अब मैंने बाकायदा फैक्ट्री में काम करना शुरू कर दिया था। मैं आतिफ पर बोझ नहीं डालना चाहती थी, उन्हें 2-3 महीने नई नौकरी के लिए देना चाहती थी कि वो किसी अच्छी फर्म में अप्लाई करें और फिर से हमारे अच्छे दिन शुरू हो जाएं। मैं एक फैक्ट्री में सुबह से शाम तक काम करती थी। फैक्ट्री में वक्त ज़्यादा लगता लेकिन काम कम होता। मैं शाम के 5 बजे वापस आती तो आतिफ घर में खाना वगैरह तैयार करने के बाद मेरा इंतज़ार कर रहे होते। मैं घर जाते ही उनसे ढेरों बातें करती और हम मुस्तकबिल के सुहाने ख्वाब सजाते। दिन इसी तरह गुजर रहे थे कि एक दिन मेरी बड़ी नंद सरगोधा से मेरे घर आ गईं। कहने लगीं, मुझे तुम्हारी याद आ रही था। बहनों वाला रिश्ता था, इसलिए उनके आने की मुझे खुशी ही थी, लेकिन हैरत मुझे तब हुई जब आतिफ ने इस बात पर अच्छा खासा वावेला मचाया और कहने लगे, इससे तुम्हारी नौकरी मुतासर होगी। अभी इसे आने की क्या ज़रूरत थी? मेरी बहन है, अगर मैं इसे यहाँ से जाने का कहूँगा तो ये मुझसे नाराज़ होगी, अम्मा को जाकर 100 बातें सुनाएगी। अच्छा है कि तुम इसे घर से जाने का कह दो, ऐसे तो हमारी ज़िंदगी कभी सही ना हो पाएगी। आतिफ की बात सुनकर मैं हैरान हो गई कि उन्हें मेरी नंद के घर आने पर भला क्या एतराज़ हो सकता है। हालांकि वो बहुत शरीफ खातून थीं और उनके आने से मेरे शौहर का काम भी बँट गया था, लेकिन आतिफ को उनका आना नागवार गुजरा था। बहरहाल मैं उनकी बातों में नहीं आई। मैंने सोचा शायद मुझे यूं ही आजमा रहे हैं, लेकिन 2 दिन बाद इन्होंने बाकायदा इसरार शुरू कर दिया। बेगम, तुम इसे कहती क्यों नहीं कि अभी अपने घर चली जाए, हमारी अपने घर चली जाए, हमारी अपनी ज़िंदगी है। मुझे अच्छा नहीं लगता कि ये हम पर बोझ बने। मुझे कोई मसला नहीं है आतिफ। मैंने मशकूक नज़रों से इन्हें सर से पाँव तक देखा। न जाने क्यों मुझे अपने शौहर के बदले हुए रवैये पर शक सा हो रहा था। कुछ दिन से वो बहुत गुमसुम रहने लगे थे। मैं जब भी देखती वो किताबों में गुम रहते, कभी कोई डायरी लिखते तो कभी अखबार पढ़ते। हालांकि मुझे खुशी होनी चाहिए थी, लेकिन बाकी बातों में बदलाव की वजह से मुझे ये सब हरकतें मशकूक लग रही थीं। बहरहाल मैंने नंद के साथ अपना रवैया बुरा नहीं रखा। 2 दिन के बाद इन्होंने खुद ही तैयारी बांध ली, लेकिन वो कुछ परेशान लग रही थीं। मैंने उनसे पूछा तो कहने लगीं, मुझे तुम्हारी फिक्र है मदीहा, तुम अपने घर पर ध्यान दो। तुम्हारा शौहर, तुम नौकरी से ज़रा जल्दी आ जाया करो। औरत के लिए उसके घर से ज़्यादा कीमती कुछ नहीं होता। तुम ये मेहनत किसके लिए कर रही हो? अपने घर के लिए। तो सबसे पहले अपने घर को संवारो, ऐसा कि बाकी सब धरे का धरा रह जाए। अगर मेरी नंद ये बात किसी और वक्त कहती तो शायद मुझे बुरा लगता, लेकिन मुझे उनकी ये बात अब सही लग रही थी। मैंने भी सोचा, इस कदर मेहनत करने की क्या ज़रूरत है। मैं आइंदा दिन के 5 बजे की बजाय 12 बजे ही घर आ जाऊंगी। घर के काम खुद करूंगी और खुद को भी हल्का फुल्का रखूंगी। और फिर मैंने अपनी फैक्ट्री में मैनेजर से बात करके अपनी ड्यूटी 12 बजे तक करवा ली। मैं मुश्किल काम 12 बजे तक निपटा लेती। यूँ मेरी छुट्टी 5 बजे की बजाय 12 बजे मंजूर हो गई। अब मैं बहुत खुश थी और ये खुशखबरी आतिफ को देना चाहती थी। मेरे ख्याल में वो ये खुशखबरी सुनकर बहुत खुश होंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। उल्टा वो कहने लगे, मेरी नौकरी को गए अभी 2-3 महीने नहीं हुए और तुमने मेरा साथ पहले ही छोड़ दिया। मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। मैंने आतिफ को समझाया कि मैं कोई फजूल खर्ची नहीं करूँगी, हम कम पैसों में भी गुजारा कर लेंगे। मैं जल्दी घर आना चाहती हूँ ताकि घर के काम खुद निपटा सकूं और आप पर बोझ भी ना पड़े। आतिफ जैसे मेरे घर रुकने पर भी परेशान हो रहे थे, मगर मैंने उनकी रग पकड़ ली थी। अब मैं मज़ीद खामोश नहीं रह सकती थी। अगले दिन मैं 12 बजे ही घर आ गई थी। घर आकर महसूस हुआ जैसे आतिफ न जाने कब से मेरा इंतज़ार कर रहे थे। इन्होंने सारे घर की सफाई कर रखी थी, कपड़े तक धो लिए थे और दिन का खाना भी तैयार कर लिया था। मुझे अपने शौहर पर बेहद प्यार आया। मैं खामखा ही उन पर शक कर रही थी, जबकि वो तो मेरी मदद करना चाहते थे। मैंने आतिफ को शुक्रिया अदा किया। तुम्हें तो बहुत गर्मी लग रही है, रुको मैं तुम्हारे लिए ठंडा शरबत लाता हूँ। आतिफ ने ये कहा और फ्रिज से ठंडा शरबत बनाकर ले आए। मैंने शरबत पिया, बहुत मज़े का था। पीते ही मेरी सारी प्यास और थकन उतर गई।
मगर उसके साथ ही मुझे गुनूदगी सी होने लगी। गहरी नींद आ रही थी। मैंने खाना भी नहीं खाया और सोने के लिए कमरे में चली गई। न जाने कितने घंटे मैं सोती रही। काफ़ी देर के बाद मेरी आँख खुली तो ये जानकर सख्त हैरत हुई कि रात के 11 बज रहे थे। मैं दिन 2 बजे की सोई, रात के 11 बजे उठी। ऐसा कैसे हो सकता था? मुझे इतनी नींद तो नहीं आती थी, और फिर आज तो फैक्ट्री से भी जल्दी आ गई थी। मुझे बहुत हैरत हुई। मैंने आतिफ से कहा तो बोले, तुम्हें बहुत थकन हो गई थी, इसीलिए मैंने जगाना मुनासिब नहीं समझा। सख्त भूख लग रही थी। मैं जल्दी से किचन में खाना खाने के लिए गई, लेकिन ये देखकर मायूसी हुई कि सारा खाना ख़त्म हो चुका था। मुझे अजीब सा लगा। आतिफ से पूछा तो कहने लगे, तुम सो रही थी। मैंने सोचा अब खाना ख़राब होने से अच्छा है कि मैं आसपास किसी गरीब को दे दूं। तुम्हें तो पता है, हमारे पेट भरकर खाने के बावजूद भी कई लोग यहाँ भूखे सोते हैं। हमें उनका एहसास करना चाहिए। शौहर की नेक नियति पर मुझे खुशी हुई। बनाकर खा ली और किसी तरह गुजारा हो गया। लेकिन पूरी रात मुझे नींद नहीं आई। मैं करवट पर करवट बदलती रही, जबकि आतिफ गहरी नींद सो रहे थे। लगता था वो थकन से चूर हैं। सुबह हुई तो रात भर की थकन मेरे चेहरे पर थी। मुझे लग रहा था आज फैक्ट्री में काम करना बहुत मुश्किल होगा, और ऐसा ही हुआ। पूरा दिन मेरा सर चकराता रहा। मेरे अंदर पहले वाली ताकत नहीं रही थी। बड़ी मुश्किल से 12 बजे तक अपने काम निपटाए और 1 बजे के करीब घर पहुंची। दरवाज़ा बजाया तो आतिफ का मूड बहुत बुरी तरह ऑफ था। लगता है वो किसी बात पर परेशान थे। मैंने पूछा तो कहने लगे, तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था, तुम लेट हो गई तो परेशान हो गया था। शौहर की इस बात ने मुझे खुशी से निहाल कर दिया। मैंने उनसे कहा, आज के बाद मैं इससे भी जल्दी घर आने की कोशिश करूँगी। फिर मैं किचन में गई। खाना तैयार था। पहले ठंडा शरबत पी लो। आतिफ ने शरबत का गिलास मुझे पेश करते हुए कहा, तो मैंने इनकार कर दिया। नहीं, आज मुझे प्यास नहीं लग रही। मैं पहले खाना खा लेती हूँ, वरना कल की तरह तुम खाना गरीबों को दे दोगे। मैंने शरारत से कहा, गरीब तो मैं हूँ, जिसे तुम एक नज़र भी प्यार से नहीं देखती, और मैं हूँ कि घर में तुम्हारे लिए सारा दिन काम करता रहता हूँ। तुम परेशान न हो, मेरी फैक्ट्री में एक औरत है, वो अब हमारे घर के सारे काम कर दिया करेगी। मैं उसके हिस्से का काम फैक्ट्री में कर दूंगी, वो मेरे घर के काम निपटा देगी। मैंने आतिफ से कहा तो जैसे वो परेशान हो गए, इसकी क्या ज़रूरत है, मैं हूं ना तुम्हारे सारे काम करने के लिए। नहीं नहीं, मैं तुम पर इतना बोझ नहीं डालना चाहती, मैंने किसी सोच के तहत कहा, और हम दोनों खाना खाने लगे। खाने के बाद मैं कमरे में जाने लगी तो आतिफ मुझे रोक कर बोले, मैंने इतनी प्यार से तुम्हारे लिए शरबत बनाया था, क्या तुम शरबत नहीं पियोगी? नहीं आतिफ, अब तो मैंने खाना खा लिया, शरबत कैसे पी लूं? एक देखो तो ज़रा। आतिफ ने शरबत का गिलास मेरे होंठों से लगाते हुए कहा, तो मजबूरन मुझे पीना ही पड़ा। थोड़ा सा शरबत पीकर मैं अंदर कमरे में चली गई। खाने के बाद कौन शरबत पीता है? बुड़बुड़ाते हुए मैं बिस्तर पर नींद दराज हो गई। मुझे बहुत नींद आ रही थी, और आज भी ऐसा ही हुआ। रात के तकरीबन 11-12 बजे मेरी आँख खुली तो मुझे सख्त हैरत और परेशानी हुई कि आखिर मुझे इस कदर नींद क्यों आती है। आज भी रात को सो नहीं पाऊंगी, मतलब अब फिर से पूरा दिन खराब गुजरेगा। ये सोचकर ही मुझे परेशानी होने लगी। इरादा कर लिया कि कल हरगिज़ दिन के वक्त नहीं सोऊंगी। खुदा की करनी अगले दिन मैं अपने साथ रशीदा बाजी को भी ले आई, जिन्हें आज मैंने सिर्फ घर का पता दिखाना था। अगले दिन से इन्होंने सुबह सवेरे आना शुरू कर दिया। मेरे शौहर को रशीदा बाजी के घर आने पर कोई ख़ास खुशी नहीं हुई थी। इनके ख्याल में ये घर के सारे काम खुद ही कर लेते थे, लेकिन मेरी गैरत गवारा न करती कि मैं अपने शौहर के हाथ का पका हुआ खाना खाऊं। सो मैंने रशीदा बाजी को सुबह 7:30 बजे घर आने का कह दिया। रशीदा बाजी ने मेरे घर का सारा काम संभाल लिया। दिन के तकरीबन 12 बजे जब मैं फैक्ट्री से घर आई तो इन्होंने खाना भी बना लिया था, लेकिन फिर भी मेरे शौहर के चेहरे पर खुशी नाम की चीज़ नहीं थी। वो सख्त गुस्से में लग रहे थे। इस रशीदा ने मेरा जीना हराम कर दिया है। आतिफ मुझे बताने लगे कि रशीदा ने घर की हर चीज़ की सफाई बड़े मुख्तलिफ अंदाज में की है, जबकि कुछ चीज़ें टूट भी गई हैं। मुझे अपने शौहर की बात पर दुख हुआ। रशीदा बाजी से मुझे इस बात की तवक्को नहीं थी। अगले दिन मैंने उनसे फैक्ट्री में कह दिया, अगर आपका दिल नहीं चाहता कि आप मेरे घर का काम करें तो कोई बात नहीं। सुपरवाइज़र होने की हैसियत से मैं आप पर रोब नहीं जमा रही।
بس آپ سے میں نے درخواست کی تھی کہ اگر آپ میرے گھر کا کام کر سکیں تو کر لیں، میں آپ کی جگہ کام خود کر لوں گی، فیکٹری کی جگہ کام خود کر لوں گی، فیکٹری کا کام آسان ہوتا ہے۔ رشیدہ باجی معذرت کرنے لگیں کہ اگر مجھے ان کی کوئی بات بری لگی ہو، کل سے وہ اور بھی اچھا کام کریں گی۔ ان کے رویے نے مجھے مطمئن کر دیا۔ اگلے دن سے رشیدہ باجی پھر سے کام پر آنے لگیں۔ گھر کا سارا کام انہوں نے اچھے سے نپٹایا تھا۔ ویسے بھی چھٹی کا دن تھا، رشیدہ باجی کے کام میں مجھے کوئی نقص نظر نہیں آیا، لیکن میں نے محسوس کیا تھا کہ میرے شوہر کے سامنے آتے ہی رشیدہ باجی اپنی نظریں جھکا لیتیں اور مجھے بے چینی سے دیکھنے لگتیں۔ شوہر کی یہ بات مجھے عجیب سی لگی۔ رشیدہ باجی عمر میں مجھ سے بھی بڑی تھیں اور شاید میرے شوہر سے بھی۔ میرے شوہر کا یہ رویہ میری سمجھ سے باہر تھا، لیکن ہم دونوں کے درمیان اعتماد کا رشتہ تھا۔ نہ جانے کیوں مجھے بار بار محسوس ہوتا کہ رشیدہ باجی مجھ سے کچھ کہنا چاہتی ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد میں نے عاطف کو بازار بھیج دیا۔ آج گھر کے کام بہت زیادہ تھے، سو ہم نے چاول بنانے تھے۔ ایک بات کہوں باجی، آپ برا تو نہیں مانیں گی؟ نہیں رشیدہ، میں برا کیوں مانوں گی؟ تم اپنے شوہر کے ہاتھ کا بنا ہوا وہ لال شربت نہ پیا کرو۔ دیکھو میں مزید کچھ کہنا نہیں چاہتی، میں چاہتی ہوں کہ سچائی تم اپنی آنکھوں سے دیکھ لو۔ تمہارے جانے کے بعد اس گھر میں کیا ہوتا ہے، میں منہ نہیں کھولنا چاہتی۔ رشیدہ باجی کے منہ سے یہ بات سن کر میرے تو دل کو کچھ ہونے لگا۔ سوچا نہیں تھا کہ میرے گھر میں یہ نوبت بھی آ جائے گی۔ میں نے رشیدہ باجی کا شکریہ ادا کیا۔ اسی وقت عاطف بازار سے آ گئے۔ میں نے دیکھا ان کے ہاتھ میں گھر کے سودے اور سامان کے علاوہ بھی 2 شاپر تھے جن پر کالے رنگ کا کور چڑھا ہوا تھا، اور اس شاپر کے اندر پڑی چیزیں بھی نظر نہیں آ رہی تھیں۔ میں نے شک بھری نظر سے عاطف کو دیکھا اور پھر ان سے سامان لے کر کچن میں رکھ دیا۔ میں نے دیکھا باقی 2 تھیلے لے کر وہ اپنے کمرے میں چلے گئے۔ اب تو میرا شک یقین میں بدل چکا تھا۔ یقیناً میرا شوہر وہ نہیں تھا جو وہ باہر سے نظر آتا تھا۔ میں نے رشیدہ باجی کی بات پر عمل کرنے کی ٹھان لی۔ اگلے دن جب میں 12 بجے گھر آئی تو رشیدہ باجی گھر سے نکل ہی رہی تھیں۔ حسب معمول میں کھانا کھانے کچن میں گئی۔ آج بھی عاطف نے محبت بھرے انداز میں مجھے شربت کا وہ گلاس پیش کیا جس پر میں نے صاف انکار کر دیا۔ نہیں عاطف، آج میرا بالکل بھی من نہیں کر رہا، تم یہ شربت خود پی لو۔ میری بات پر عاطف کو غصہ آ گیا۔ کمال ہے، میں تمہارے لیے اتنی محبت سے چیزیں بناتا ہوں اور تم ہو کہ مجھے نخرے دکھا رہی ہو۔ کام کرنے والی بیویوں کے یہی تو چونچلے ہوتے ہیں، پہلے ان کو کوئی بھاو نہیں دیتا اور جب انہیں نوکری مل جاتی ہے تو ان کا مزاج 7ویں آسمان پر چلا جاتا ہے۔ اس میں ناراض ہونے والی کوئی بات نہیں عاطف، میرا بالکل بھی دل نہیں کر رہا کہ میں اس وقت شربت پیوں۔ تم دیکھ تو رہے ہو کہ میں کھانا کھا رہی ہوں، میں نے پیار سے کہا، مگر پھر بھی عاطف کے غصے میں کوئی کمی نہیں آئی۔ عاطف تلملا کر رہ گئے اور پھر میں جب جا کر اپنے کمرے میں لیٹی تو میری تھکن اتر چکی تھی اور آدھے گھنٹے کے بعد میں بالکل فریش ہو گئی تھی۔ عاطف تو جیسے کمرے میں چکر لگا رہے تھے، ان کی بے چینی ان کے چہرے پر صاف ظاہر تھی۔ میں نے بھی اور کوئی بات نہیں کی اور گھر کے دیگر کاموں میں مصروف ہو گئی۔ آج مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ شربت نہ پینے کی وجہ سے مجھے نیند نہیں آئی تھی۔ اس کا مطلب تو یہی ہوا کہ میرا شوہر اتنے دن مجھے شربت میں نیند کی گولیاں ملا کر پلاتا رہا، مگر کیوں؟ اس بات کا جواب میرے پاس نہیں تھا۔ اگر میں ناٹک کرتی اور سونے کی اداکاری کرتی تو شاید مجھے حقیقت معلوم ہو جاتی، لیکن اب میرا شوہر ہوشیار ہو گیا تھا۔ مجھے نیند کی گولیاں دینے کا تو اب کوئی سوال پیدا ہوتا ہی نہیں تھا کہ میں نے عین موقع پر انکار کر دیا۔ اب میں پچھتانے لگی کہ خواہ شوہر کو رنگے ہاتھوں پکڑنے کے موقع سے بھی ہاتھ دھو بیٹھی، اور وہ مجھ سے ناراض بھی ہو گئے، لیکن میں ہمت ہارنے والوں میں سے نہیں تھی اور شاید عاطف بھی باز آنے والوں میں سے نہیں تھے۔ وہ دن تو کسی طرح گزر گیا۔ اگلے دن عاطف نے نیا شوشہ چھوڑ دیا۔ کہنے لگے، میں اوپر بیٹھک میں اپنے ایک دوست کو بلاؤں گا، ہم نے کاروبار کے بارے میں بات کرنا ہوتی ہے، تم اوپر مت آنا، ایسے عورتوں کا غیر مردوں کے سامنے آنا اچھا نہیں لگتا۔ اوپر کون سی بیٹھک ہے عاطف؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ ارے چھت والے کمرے کی بات کر رہا ہوں۔ اچھا ٹھیک ہے، میں تمہارے دوستوں کے سامنے کیوں آؤں گی؟ مجھے کوئی شوق تھوڑی نہ ہے کہ میں تمہارے دوستوں سے باتیں کروں، میں نے بیزاری سے کہا۔ تو پھر ٹھیک ہے، تم اندر جاؤ، میں نے اپنے دوست کو بلانا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ اس کی ایک جھلک میری خوبصورت بیوی پر پڑ جائے، تم تو جانتی ہو میں برداشت نہیں کر سکتا۔ اچھا، فیکٹری میں تو میں ہزاروں مردوں کے سامنے کام کرتی ہوں،
تمہارے دوست کے سامنے آ جاؤں گی تو کون سی قیامت آ جائے گی۔ میں نے عاطف کو شیشہ دکھانے کی کوشش کی تو وہ مزید غصے میں آ گئے۔ مار پیٹ کی نوبت بھی آ ہی جاتی اگر پڑوس کی ساجدہ چاول دینے نہ آتی۔ مجھے شوہر کی اس بات پر دکھ بھی ہوا تھا کہ بجائے میری خدمت کرنے کے اب وہ مار پیٹ پر اتر آیا ہے، جبکہ میں نے کوئی غلط بات بھی نہیں کی تھی۔ میں اپنے کمرے میں چلی گئی۔ شوہر نے مجھے سختی سے منع کر دیا تھا کہ میں اوپر آنے کی جرأت نہ کروں، مگر میں نے بھی دل میں ٹھان لی کہ آج راز جان کر ہی رہوں گی۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد جب شوہر کو یقین ہو گیا کہ اب میں باہر آنے والی نہیں ہوں تو یہ چپکے سے اوپر چلے گئے۔ میں بھی دبے قدموں سیڑھیاں چڑھتی چھت کے کمرے تک پہنچ گئی۔ میں نے پہلے کان لگا کر سننے کی کوشش کی مگر باتوں کی آواز باہر تک نہیں آ رہی تھی۔ آر یا پار دیکھی جائے گی، یہ سوچ کر میں نے چھت والے کمرے کا دروازہ دھکیلا، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ دروازہ اندر سے بند تھا۔ اب تو میں رکنے والی نہیں تھی۔ میں نے دروازہ زور زور سے بجانا شروع کر دیا۔ عاطف نے دروازہ کھولا اور غصہ کرنے لگے۔ میں پیچھے ہٹنے والوں میں سے نہیں تھی اور اسی مت بھیڑ میں میری نظر اس لڑکی پر پڑی جو کالج کے یونیفارم میں ڈری سہمی عاطف کے سامنے بیٹھی تھی۔ عاطف بھیگی بلی بن گئے کیونکہ ان کی غلطی میرے سامنے آ چکی تھی۔ وہ لڑکی گھبرائی سی ہم دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ میں اس کی ڈانٹ پھٹکار شروع کرتی وہ خود ہی میرے پاؤں پڑ گئی۔ مجھے معاف کر دیں باجی، میں نہیں جانتی تھی کہ یہ شخص شادی شدہ ہے۔ یہ آپ کو اپنی بہن بتاتا تھا اور مجھے ہر روز کالج سے خود یہاں لے کر آتا کہ مجھے پڑھائے گا، میری مدد کرے گا۔ یہ روزانہ مجھے مزے مزے کے کھانے بنا کر کھلاتا۔ میں تو خوش ہوتی، سمجھتی کہ اچھا انسان ہے، میری مدد کر رہا ہے، لیکن میں کیا جانتی تھی کہ میں کسی شادی شدہ عورت کا گھر برباد کر رہی ہوں۔ یہ کہہ کر اس لڑکی نے اپنا بستہ اٹھایا اور سیڑھیاں چڑھتی نیچے اتر گئی۔ میں نے عاطف کا گریبان پکڑا اور اس سے پوچھ گچھ شروع کی۔ تب اس نے منہ کھولا اور جو زہر اگلا وہ آج تک میرے دل سے اترتا نہیں ہے۔ تم تو نوکری میں مزدور ہو، مجھے تم سے ماں جیسا پیار نہیں، بیوی جیسی نزاکت چاہیے۔ تمہیں چاہیے کہ تم میرا خیال رکھو اور دیکھو، تم ہر وقت مجھے ماں کی طرح ڈانٹتی ڈپٹتی رہتی ہو۔ میں کوئی بچہ نہیں ہوں، مجھے تمہارا یہ رویہ بہت برا لگتا ہے۔ عاطف کی باتیں سن کر مجھے بہت دکھ ہوا۔ لڑائی کرنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ ایک بار جب گھر بگڑ جائے، اعتماد ٹوٹ جائے تو پھر ان باتوں کا کوئی فائدہ نہیں رہتا۔ میں نے دل میں ٹھان لی کہ اب عاطف کو سبق سکھا کر رہوں گی۔ تمہیں میری محبت میں ممتا کی خوشبو آتی ہے نا؟ اب دیکھنا میں کرتی کیا ہوں۔ اگلے دن صبح ہوئی، میں نے فیکٹری پر جانے کی بجائے عاطف کے ساتھ ناز نخرے شروع کر دیے۔ اٹھ کر اچھے کپڑے پہنے، ہاتھ منہ دھویا اور سج سنور کر گھر کے کاموں میں مصروف ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد شکیلہ باجی بھی آ گئیں۔ مجھ سے پوچھنے لگیں کہ تم فیکٹری کیوں نہیں آئی۔ میں نے انہیں ساری حقیقت بتا دی، ان کا شکریہ بھی ادا کیا۔ کہنے لگی ایک بار فیکٹری آ کر سب کو کہہ تو دو کہ اب تم نوکری پر نہیں آؤ گی۔ میں نے انہی کے ہاتھوں پیغام بھجوا دیا کہ اب میں اپنا گھر سنبھالوں گی، کیونکہ میرے شوہر کو ماں جیسی محبت اور دیکھ بھال کرنے والی بیوی نہیں چاہیے، بلکہ اٹکھیلیاں کرنے والی ایک نٹ کھٹ دوشیزہ کی ضرورت ہے، جس کی کمی پورا کرنے کے لیے میں گھر میں رہنا چاہتی ہوں۔ اور اب اس بات کو 5 سال گزر گئے ہیں۔ میرا شوہر پیسے کمانے کے لیے گھن چکر بنا ہوا ہے، میں اس کی کمائی پر عیش کرتی ہوں۔ اسی کے پیسوں سے اپنے گھر میں کام والی بھی رکھی ہے اور زیادہ تر توجہ اپنی ذات اور ہمارے رشتے کو دیتی ہوں۔ سچ ہے، شوہر کو ایک بیوی کی ضرورت ہوتی ہے، ماں کی نہیں۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔